अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, अकबर की माफ़ी आ गई। जी बिल्कुल, अकबर की माफ़ी आई, लेकिन उस माफ़ी के साथ बहुत बड़े और बहुत ज़्यादा मज़ीद इंकशाफात होते हैं। माफ़ी आई, माफ़ी क्यों आई, माफ़ी किस लिए आई और वीडियो किस से रिलेटेड थी। अकबर ने जो कल धमकी आमेज़ वीडियो बनाई थी वो किसके लिए बनाई थी, इसके ऊपर तो बात करेंगे ही, क्योंकि बहुत सी सच्चाइयाँ खुली हैं। लेकिन सबसे पहले जिनके मुंह पर ज़ोरदार तमाचा पड़ा है वो हैं हेटर्स की आंटी, जो लाइव लगाती हैं और लाइव में आकर जिन्होंने ये कहा था कि सितारा यासीन ने अकबर से प्रेशराइज करके चंद मिनटों के अंदर अंदर वीडियो डिलीट करवा दी। तो ये ज़ोरदार तमाचा है। वैसे तो मेरे ख्याल है हेटर्स को आदत हो गई होगी ज़ोरदार तमाचे, ज़ोरदार थप्पड़ खाने की, और अब तक जो है इतने थप्पड़ों के बाद तो किसी गधे के भी 14 तबक रोशन हो जाते हैं। मुझे समझ नहीं आती कि इन हेटर्स ख़वातीन के 14 तबक इनके टखनों में हैं या इनकी बॉडी में कहीं हैं ही नहीं, जो रोशन होने का नाम ही नहीं लेते, या वो हमेशा के लिए फ्यूज़ हो चुके हैं, जिनकी बत्ती गुल हो चुकी है, वो कभी रोशन नहीं होंगे। अगर ऐसी बात है तो हमें इनसे ये उम्मीद छोड़ देनी चाहिए कि इनके 14 तबक कभी रोशन होंगे, इन्हें कभी अक्ल आएगी और कभी इनका दिमाग ठिकाने आएगा। दोस्तों, ये ख़वातीन पब्लिक में आकर कह रही थी अकबर ने जो वीडियो बनाई है धमकी आमेज़, उससे जो है वो सितारा डर गई है और सितारा ने प्रेशराइज़ करके अकबर से वो वीडियो डिलीट करवाया है। जबकि अकबर ने आकर आज सारे का सारा मुद्दा ही चेंज कर दिया। असल स्टोरी क्या है उस पर भी बात होगी, लेकिन अकबर ने यहाँ इनके सारे दावे गलत साबित कर दिए। बकौल अकबर, वो वीडियो उसने जो है वो सितारा यासीन से रिलेटेड बनाया ही नहीं था। उस वीडियो को उसने बनाया था अपने बेटे डीडी की साली की किसी वीडियो के जवाब में। ठीक है, वो सच है झूठ है वो अलग टॉपिक है, मतलब इसी वीडियो में उस पर भी बात करूंगी, लेकिन पहले ये बात यहाँ पर सच साबित कर दूं। अगर बकौल इनके अकबर कल सच्चा था और अकबर जो है वो कल डटा हुआ था और अकबर ने कल सितारा को ब्लैकमेल किया था, और जब अकबर ने बकौल इनके सितारा को ब्लैकमेल किया था और बकौल इनके वो वीडियो सितारा ने डिलीट करवाई है, तो अकबर ने आकर इन्हीं को झूठा साबित कर दिया है कि मैंने तो सितारा के ख़िलाफ़ वो वीडियो बनाई ही नहीं थी। खैर, इनके मुंह पे पड़े बहुत सारे तमाचे, कुछ सितारा सपोर्टर्स की तरफ से, कुछ सितारा की तरफ से, और कुछ मार दिया इस अकबर ने भी इनके मुंह पे एक ज़ोरदार तमाचा कि नहीं जी नहीं, मेरी कान पे तो टांग रही हैं, लेकिन मैंने ये वीडियो सितारा के लिए तो बनाया ही नहीं था। जब ये वीडियो सितारा के लिए बना ही नहीं है तो जिन्नी आंटियों तुम ये बताओ कि फिर ये सितारा डिलीट क्यों करवाएगी फ्यूज़ ख़वातीन। यहाँ पर एक और बात भी क्लियर होती है जनाब कि ये अकबर जो है, सुना है इसकी फेवर में चुबीना आंटी भी आई थी और चुबीना आंटी ने आकर कहा था कि वो वीडियो मेरे शौहर ने सदमा के ख़िलाफ़ बनाई है, अकबर सितारा के ख़िलाफ़ नहीं बनाई। चलो जनाब, पहली बात तो ये होती है अपने एक्स हस्बैंड की फेवर। यू नॉटी आंटी, खैर तो है, कहीं ना कहीं टांके दोबारा तो नहीं भिड़ रहे कि तुम अकबर की सफाइयाँ देने आ गई। और जनाब, लगे हाथों ही रुबीना ने ये बात बोलकर सदमा को भी अलर्ट कर दिया है कि हमारा और तुम्हारा 36 का आंकड़ा है। ये मत समझना कि मैं और नीनू तुम्हारे साथ बड़े अच्छे से बोल रहे हैं, तो हम वो अच्छे से सिर्फ अपने पैसों के लिए बोल रहे हैं। 4-5 लाख तुम्हारे में हमारे फंसे हुए हैं ना। तो क्या कहते हैं, खोता गधा फंसा हुआ है रुबीना और नीनू का, यानी कि कुछ पैसे फंसे हुए हैं, कोई मतलब फंसा हुआ है सलमा की तरफ, इसलिए वो खुलकर नहीं बोलती। लेकिन जैसे ही अकबर ने एक ब्लैकमेलिंग की वीडियो, एक धमाकेदार, एक मैं कहूँगी कि वो क्या कह रहा था, वार्निंग की वीडियो बनाई, हाई अलर्ट जारी किया, तो उसका फ़ायदा उठाते हुए रुबीना ने फ़ौरन से कहा ये तो सदमा के लिए बनाई है। उसका सदमा को ये इशारा था कि मेरी बेटी अगर फंसेगी तो तुम्हें भी माफ़ नहीं किया जाएगा, तुम्हें भी कटघरे में लाकर खड़ा करेंगे और तुम्हें भी यहाँ YT पर नंगा कर देंगे। समझ रहे हैं आप, एक तीर से 2 शिकार। ठीक, अब आ जाते हैं इस अकबर बेगैरत की तरफ। जी बिल्कुल, इस बंदे ने अगर सितारा के ख़िलाफ़ वो वीडियो नहीं बनाई थी, बकौल इसके कि हम जो सोच रहे थे वो सही था, इसने ये भी कहा आप लोगों का जो ख्याल था, जो आप लोगों ने अंदाज़ा लगाया वो सही था, समझ रही हैं आप। ऐसे भी इसने कहा कि आप जो अंदाज़े लगा रहे थे, उसको पता है कि हम सब यही अंदाज़े लगा रहे थे कि सितारा के ख़िलाफ़ बनाई है। ठीक, साथ में ये कहता है वो आपका अंदाज़ा ठीक था, लेकिन मैंने वीडियो ऐसे नहीं बनाई। ठीक, अच्छा, अगर इसने सितारा के ख़िलाफ़ वीडियो नहीं बनाई थी तो इसने अब तक सितारा को 1 मिलियन के ऊपर मुबारकबाद क्यों नहीं दी? ये इतनी तकलीफ़ में, इतने दर्द में क्यों था? दूसरी चीज़ दोस्तों,
اس نے کل یہ کہتا ہے کہ میں نے وہ ویڈیو بنائی ہے جو ہے وہ اپنے بیٹے کی سالی کے خلاف، ٹھیک ہے، مطلب صدمہ کے خلاف بھی نہیں، اپنے بیٹے کی سالی کے خلاف۔ اگر یہ آ کر آج پبلک میں کہہ دیتا کہ وہ ویڈیو میں نے صدمہ کے خلاف بنوائی ہے تو پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ ہاں ہو سکتا ہے صدمہ کو پریشرائز کرنا چاہ رہا ہو، کیونکہ اس کی بیٹی جو ہے وہ سم ہاؤ یہ سوچتے ہیں کہ وہ صدمہ کی وجہ سے پھنس رہی ہے۔ نہیں، اس نے جب آ کر یہاں کھلے میں یہ کہا ہے کہ میں نے ڈی ڈی کی سالی کے لیے وہ ویڈیو بنائی تھی، تو اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ بڈھا مکروہ انسان جو ہے وہ مکر گیا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ آپ خود سوچئے اس نے اس ویڈیو میں الفاظ کے استعمال کیے تھے۔ اس نے کہا تھا کہ میں سب جانتا ہوں، اللہ جانتا ہے لیکن میں سب جانتا ہوں، اور پھر گھبرا کر اس نے آگے سے کہا کہ نہیں، زمین کے اوپر جو ہے ان میں سب میں جانتا ہوں، سب سے زیادہ مجھے معلومات ہے، میں 1 سے 10 تک گنوں گا اور سب کچھ بتا دوں گا، ٹھیک، اور میں جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وہ میڈیا کو فالو کروں گا، میڈیا کو اپنے ساتھ الرٹ کروں گا، میڈیا کو یوز کروں گا اور یہ کر دوں گا اور وہ کر دوں گا۔ اس کا مطلب ہے پہلی بات تو یہ ہے کہ جیسے کہہ رہا تھا میں سب جانتا ہوں، تو تم ڈی ڈی کی سالیوں کے ساتھ بچپن سے تو رہے نہیں، تم سب تو جانتے نہیں، مطلب کسی خاندان والے کو ہی تم نے ٹکر کیا۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں کہ ستارہ کے ساتھ کیسے ٹکر لی، کیونکہ یہ میڈیا تک جا رہا ہے، اور میڈیا جو ہوتا ہے مین اسٹریم میڈیا، وہ آپ کسی عام بندے کے لیے یوز نہیں کر سکتے۔ اس کا مطلب ہے آپ کسی بڑی اسامی کے لیے یوز کر رہے تھے، اور ان کے پورے خاندان میں اس وقت سب سے بڑی اسامی ستارہ یاسین ہی ہے، ٹھیک۔ تیسرا ثبوت یہ ہے کہ یہ بندہ کہہ رہا تھا، آج بھی اس نے کہا کہ میں نے یہ کہا تھا کہ بڑے پیٹ والے جو ہوتے ہیں وہ اپنوں سے گلے مل نہیں سکتے۔ تو مجھے یہ بتاؤ کہ تم دلبر کی سالی کو سب سے پہلے تو اپنا سمجھتے ہو، وہ تمہارے اپنے ہیں، تمہارے رشتہ دار ہیں؟ نو، نیور۔ دوسری بات یہ کہ اگر دلبر کی ڈی ڈی کی جو سالی ہے اس کا پیٹ بہت بڑا بھی ہو گیا ہے، تو ابھی ریسنٹلی تو بڑا نہیں ہوا، تم نے کہا نا جب انسان کا پیٹ بڑا ہو جائے، ٹھیک، یعنی کہ ستارہ ابھی امیر ہوئی ہے، یہ اشارہ بھی ستارہ کی طرف تھا۔ اور دوسرا تم یہ بتاؤ، اگر تم نے یہ ڈی ڈی کی سالی کے لیے ہی کہا ہے، تو ڈی ڈی کی سالی کی اگر کا پیٹ بڑا ہو جاتا ہے، مثال کے طور پر دولت مند ہو جاتی ہے، تو کیا وہ تم سے گلے ملے گی؟ بڑے ارمان ہیں تمہیں۔ اصل بات تو وہیں آ جاتی ہے نا بڈھے، کہ تم نے اسی سائمہ اور اسی سنیا پہ نظر گاڑ رکھی تھی کہ شاید ان دونوں میں سے میری گود میں کوئی آ کے گرے گی۔ بیوڑا خاندان، گھٹیا انسان۔ آج یہ بندہ اپنی باتوں سے مکرا ہے، ٹھیک، لیکن بہت سارے ثبوت اس نے چھوڑے ہیں کہ یہ ستارہ کے خلاف ہی ساری بکواسیات کر رہا تھا، کیونکہ اس نے کہا تھا مجھے سب پتہ ہے اور میں کوئی پرواہ نہیں کروں گا، جب میرے بچوں کے اوپر کوئی تکلیف آئے گی تو۔ یعنی کہ جو سنیا کی بہن سائمہ ہے، یعنی ڈی ڈی کی سالی، اس نے اس کے بچوں کو تو کوئی تکلیف دینے کی بات ہی نہیں کی تھی۔ بچوں کی تکلیف میں تو آج کل صرف نینو کی چیخیں ہیں کہ میں جیل میں بچہ کیسے پیدا کروں گی، میں جیل میں بچے کو کیسے پالوں گی۔ وہ ساری تکلیفیں تو تمہاری بیٹی کی چل رہی ہیں، یعنی کہ تمہاری بیٹی، یعنی کہ یہی پوائنٹ، یہی مدعا، یہی الفاظ جو تم نے کھول کر کہے تھے کہ میرے بچوں پر کچھ برا ہوا، میرے بچوں پر کوئی تکلیف آئی تو میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، یہ تمہارے الفاظ تھے۔ تو تمہاری بیٹی کا سائمہ کے ساتھ کوئی 36 کا آنکڑا نہیں چل رہا۔ ہاں، تمہاری بیٹی کا ستارہ کے کیس سے ریلیٹڈ جو ہے وہ معاملہ مدعا ضرور چل رہا ہے۔ تو گھٹیا انسان، اتنی جلدی تمہاری کام پہ ٹانگ گئی، اتنی جلدی تمہارے ہوش ٹھکانے آ گئے، تو اب میں بتاتی ہوں کہ تم نے ویڈیو ڈیلیٹ کیوں کیا تھا۔ دوستو، اس نے ویڈیو اس لیے ڈیلیٹ کیا تھا کہ جب وہ ویڈیو پبلک ہوا تو اس کو فوراً سے اس کی اولاد نے فون کرنا شروع کر دی، جن میں سے بابر سر فہرست ہے، اور اس نے کہا کہ ابا فی الحال تو صرف نینو پھنسی ہوئی ہے، مجھے لگتا ہے بہت جلد تم بھی سلاخوں کے پیچھے ہوگے، جو تم نے اگر دھمکیاں دینا شروع کر دی ہیں تو تمہیں کیا لگتا ہے ستارہ نے کوئی کچی گولیاں کھیلی ہیں؟ ستارہ اگر تمہاری دھمکیوں سے ڈرنے والی ہوتی تو وہ تمہاری فون کال پر ہی ڈر گئی ہوتی۔ تو تمہیں کیا لگتا ہے مسٹر کھڑوس، گھننے میسنے بیوڑے، اس عمر میں بھی جو ہے وہ عورتوں پر گندی نظر ڈالنے والے گندے انسان، تمہیں کیا لگتا ہے تم نے جس کو کال کی ہوگی وہاں سے وہ بات کسی کو پتہ نہیں چلی ہوگی؟ اگر تم نے جس کو کال کی ہے اس نے یقیناً یہ بات ابھی تک جو ہے وہ جس کو بتانی تھی اس کو بتا دی ہوگی، اور تمہیں پتہ ہے کہ تم قانون کے چنگل سے بچنا یم پاسبل، ٹھیک۔ اور یہ بات اس کو سب سے پہلے بابا نے سمجھائی ہے کہ ابے او اندھے کاٹ کے الو اپنے پیر پہ کلہاڑی کیوں مارتا ہے رے، اور ساتھ ہی اس کو یہ بھی بتایا ہے کہ ابا جی جو آپ نے کہانی سنائی، جیسے کہ کل میں نے کہا تھا کہ بندریا کے پیر جلے تو اس نے اپنے بچے اپنے پیروں کے نیچے دے دیے۔ بڈھے، جس دن تیرے پیر جلیں گے اس دن سب سے پہلے تو اپنے پیروں کے نیچے نینو، بی بی، ڈی ڈی، ان سب کو دے گا، اور چبینہ کو بھی دے گا، جو کہ تو ویسی تیری کچھ نہیں لگتی۔
डॉक्टर दी रान तेरी की लगती, कुछ भी नहीं, है ना। तो जब तुम्हारे पैरट जलने लगे, तुमने सबसे पहले वीडियो डिलीट किया और आकर कहा कि नहीं वो तो मैंने साइमा के लिए बात की थी, डीडी की साली के लिए की थी। घटिया बेगैरत इंसान, तुम्हें पता है कि तुम सितारा का मुकाबला नहीं कर सकते। भले से तुम्हें सितारा के बाप दादा से लेकर सितारा के बच्चों तक के किस्से मालूम हो, या तुम उसे ब्लैकमेल करना जानते हो, या जैसे कि पिछली तुम्हारी कुछ जो है नाफरमान औलाद और तुम्हारी नाफरमान की सगी रिश्तेदारों ने सितारा को ब्लैकमेल किया, उनके हाथ कुछ भी नहीं आया, तो तुम भी उसी लाइन में खड़े हो, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। ठीक, तो आज रोता धोता इसका वीडियो आ गया और इसने यूट्यूब फैमिली में माफ़ी मांगता हूँ। नहीं, तुम्हें सितारा से माफ़ी मांगनी चाहिए थी, खुलकर मांगनी चाहिए थी, लेकिन दोस्तों कम से कम इस बंदे ने अपनी असलियत तो दिखाई। देर से सही, लेकिन ज़्यादा देर नहीं, और बहुत जल्द इसके बचे कुचे जो और रिश्तेदार हैं उनकी असलियत भी सामने आने वाली है। फिर बात करेंगे। लाइक ज़रूर कीजिएगा जाने से पहले, हमेशा की तरह दुआ। और हाँ, लाइक करना मत भूलिएगा, आपका लाइक नहीं आया ना तो यकीन करें मेरा मूड ख़राब हो जाएगा। जाने से पहले हमेशा की तरह दुआ, अल्लाह ताला हमें आसानियाँ अता फ़रमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फ़रमाए, और शैतान से हिफ्ज़ मर्दों और तुझसे रखे हमें, हमारे चैनल, हमारे पैनल, हमारी फैमिली, हमारी कंट्री महफूज। आमीन सुम आमीन। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।